1 मिनट 16 सेकंड में बहुत कुछ ना कहते हुए भी उन्होंने कह डाला। परवेज खटक जो है अपना प्रेशर ग्रुप बनाना चाहते हैं और वो तकरीबन कामयाबी की तरफ बढ़ रहे हैं। 30 से ज़ायद अरकान जो हैं उनकी बैत कर चुके हैं। शाह महमूद कुरैशी ने अपने पार्टी के चेयरमैन को यहाँ तक कहा है कि वो ओहदा छोड़ दें, वो आराम से बैठ जाएं या बाहर मुल्क चले जाएं। ये वही लोग हैं जो कहते थे कि हमारे सरों पर गोलियां मार दी जाएं, लेकिन हम अपनी पार्टी को नहीं छोड़ेंगे। शाह महमूद कुरैशी भी आइंदा कुछ रोज में अपना जो है सियासी सफर जो है वो शायद तब्दील करने जा रहे हैं। नाज़रीन, आज इंतहाई अहम इश्यूज पर हम आपसे बात करने जा रहे हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे जो सियासी गर्मा गर्मी मुल्क में चल रही है मौसम के साथ साथ। तो अब आप देख रहे हैं कि जो साबका पार्टी थी, जिसको हम अब साबिक ही कहेंगे, पीटीआई की हम बात कर रहे हैं, वो इस वक्त टूट फूट का शिकार है और ये मज़ीद सिलसिला आगे बढ़ता जा रहा है। सबसे पहले हम बात करेंगे परवेज़ खटक की। साबिक वज़ीर दिफा थे, उनकी जो एक हफ़्ता कबल जो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, अगर आपको याद हो नाज़रीन, तो उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने कुछ ऐलान किए थे, वो सिर्फ पार्टी सदारत छोड़ने के हवाले से थे। लेकिन उस 1 मिनट 16 सेकंड में बहुत कुछ ना कहते हुए भी उन्होंने कह डाला। हमारे जो सोर्सेज हैं उनका ये कहना है कि परवेज़ खटक ने तकरीबन 4 रोज़ से इस्लामाबाद में ही पड़ाव कर रखा है और इन 4 दिनों के दौरान तकरीबन 30 से ज़ायद जो खैबर पख्तूनख्वा के अरकान हैं जो कि साबका हुकूमत के थे, उनसे उनकी मुलाकातों का सिलसिला ज़ोरों शोर से जारी है। खटक साहब का ये मौक़िफ़ है कि वो सूबे के हकूक़ के हसूल के लिए एक सियासी पार्टी बनाने जा रहे हैं जो कि सूबे की सतह पर काम करेगी। लेकिन ये इतना आसान नहीं है। इसमें अगर इतना आसान होता तो शायद अवामी नेशनल पार्टी जो अरसा दराज से चली आ रही है वो इसमें कामयाबी हासिल कर लेती, कौमी वतन पार्टी कामयाबी हासिल कर लेती, जमीयत उलमा इस्लाम इसमें कामयाबी हासिल कर लेती, लेकिन वो अभी तक कामयाब नहीं हुए। MMA की गवर्नमेंट से आप शुरू हो जाएं, ANP की गवर्नमेंट पर आ जाएं, लेकिन आज तक वो कामयाबी हासिल नहीं हो सकी। खैबर पख्तूनख्वा के मसाइल जो है आज भी जूं के तूं हैं। यही वजह है कि इस वक्त परवेज़ खटक जो है अपना प्रेशर ग्रुप बनाना चाहते हैं और वो तकरीबन कामयाबी की तरफ बढ़ रहे हैं। 30 से ज़ायद अरकान जो हैं उनकी बैत कर चुके हैं। इसका मतलब ये है कि परवेज़ खटक जल्द, हमारे जो सोर्सेज हैं उन्होंने इस बात का दावा किया है कि परवेज़ खटक आइंदा कुछ रोज़ में अपना प्रेशर ग्रुप का बाकायदा ऐलान करने जा रहे हैं। तो परवेज़ खटक जो है मज़ीद जिस पार्टी में थे उसके साथ वो मज़ीद चलना नहीं चाहते। लेकिन साथ साथ मैं आपको ये भी बताता चलूँ कि परवेज़ खटक के साथ साबिक स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर इस प्रोसेस का हिस्सा नहीं है, शाह फरमान इस प्रोसेस का हिस्सा नहीं है, आतिफ खान इस प्रोसेस का हिस्सा नहीं है, शहराम तरक़ई इस प्रोसेस का हिस्सा नहीं है। यानी वो अभी भी अपनी पार्टी के साथ खड़े हैं। तो इसके बाद हम बात करेंगे नाज़रीन अब शाह महमूद कुरैशी के हवाले से, जो कि वाइस चेयरमैन हैं PTI के। आपने देखा हो नाज़रीन, तो कुछ रोज़ कबल जब वो अडियाला जेल में थे, तो अडियाला जेल में उनसे जिन्होंने पार्टी छोड़ी उन अरकान की उनसे मुलाकात हुई। मैं बात कर रहा हूँ फवाद चौधरी की, इमरान इस्माइल की, महमूद मौलवी की। इन्होंने तकरीबन 2 घंटे से ज़ायद जो है शाह महमूद कुरैशी से अडियाला जेल में मुलाकात की। हालांकि मुलाकात करना कोई आसान बात नहीं थी, लेकिन वो मुलाकात जैसे भी हुई, करवाई गई या हो गई, वो एक बहुत बड़ा एक सवालिया निशान है। लेकिन ये मुलाकात बड़ी तवील मुलाकात थी। उस मुलाकात की हमने उस वक्त के साथ साथ खबरें भी ब्रेक की। उस मुलाकात के बाद अगर आपने देखा हो तो 2 रोज़ कबल शाह महमूद कुरैशी जो हैं लाहौर हाई कोर्ट के हुक्म पर उनको रिहा कर दिया जाता है। उन्होंने बाकायदा अनाउंसमेंट की कि वो अपने पार्टी के चेयरमैन से मुलाकात करने जाएंगे। ज़मान पार्क गए शाह महमूद कुरैशी, उन्होंने अपने पार्टी चेयरमैन से मुलाकात की। तकरीबन 2.5 घंटे से ज़ायद की ये मुलाकात थी। हमारे जो सोर्सेज हैं उनका ये कहना है कि मुलाकात में काफ़ी तलखी दिखाई दी और काफ़ी जो है बहस की गई। वो बहस क्या थी? वो यही थी कि शाह महमूद कुरैशी की जानिब से ये अपने पार्टी चेयरमैन को इस्तदा की गई या मशवरे दिए गए कि वो फिल वक्त खामोश हो जाएं, वो फिल वक्त मौजूदा सियासी सूरत हाल को मद्देनज़र रखते हुए कोई ऐसे बयानात ना दागें जिससे मज़ीद मसाइल बढ़ सकें। लेकिन जो उनके पार्टी के चेयरमैन हैं वो इस बात पर नहीं माने। हमारे जो सोर्सेज हैं उन्होंने इस बात का दावा भी किया है कि शाह महमूद कुरैशी ने अपने पार्टी के चेयरमैन को यहाँ तक कहा है कि वो ओहदा छोड़ दें, वो आराम से बैठ जाएं या बाहर मुल्क चले जाएं। लेकिन उनके जो पार्टी के चेयरमैन हैं उन्होंने इस बात से भी इनकार किया है।
اور وہ ان کا ابھی بھی یہی موقف ہے کہ وہ کسی صورت خاموش نہیں ہوں گے۔ یہاں تک تلخی ہوئی کہ شاہ محمود قریشی نے اپنے پارٹی چیئرمین کو یہ بھی کہا کہ آپ جن لوگوں کے یا جن اشخاص کے آپ مشوروں پر چل رہے ہیں ان کے باعث آج پارٹی تباہی کے دہانے پر کھڑی ہو چکی ہے، لیکن ان کی جو پارٹی کے چیئرمین ہیں اس بات کو ماننے کے لیے تیار نہیں۔ اس کافی بحث و مباحثہ کے بعد جو ہے ان کی جو پارٹی کے چیئرمین تھے وہ بہت زیادہ آگ بگولا تھے، لیکن شاہ محمود قریشی جو ہیں ناراض ہونے کے بعد وہ چلے گئے اپنی اہلیہ کے پاس، یعنی کراچی چلے گئے۔ اور اب ہمیں بھی ایسا لگ رہا ہے کہ شاید شاہ محمود قریشی بھی آئندہ کچھ روز میں اپنا جو ہے سیاسی سفر جو ہے وہ شاید تبدیل کرنے جا رہے ہیں ان تمام صورتحال کے بعد۔ تو ناظرین، شاہ محمود قریشی کی اس اندرونی ملاقات کی کہانی جو تھی ہم نے اپنے سنو نیوز میں بھی بریک کی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اب ہم بڑھتے ہیں آگے جہانگیر ترین کی طرف، جنہوں نے سیاست میں ایک ہلچل مچا رکھی ہے۔ اس وقت 100 ارکان کا جب وہ دعویٰ کر رہے تھے آج سے 10 سے 15 دن پہلے، وہ انہوں نے ٹارگٹ مکمل کر لیا ہے۔ اب جہانگیر ترین جو ہیں ایک ہفتے کے لیے برطانیہ جا رہے ہیں علاج کے سلسلے میں، ایک ہفتے بعد وہ واپس آئیں گے اور ایک بڑا لاہور میں جلسہ کرنے کا بھی وہ ارادہ رکھتے ہیں۔ ناظرین، رات کو علیم خان کے گھر میں عشائیے کی تقریب تھی، اس میں آپ نے دیکھا ہو تو سابقہ پارٹی کے ارکان یعنی عمران اسماعیل، علی زیدی، فواد چودھری، عامر کیانی، یہ لوگ موجود تھے۔ یہ وہی لوگ ہیں جو کہتے تھے کہ ہمارے سروں پر گولیاں مار دی جائیں لیکن ہم اپنی پارٹی کو نہیں چھوڑیں گے۔ اجمل وزیر کی بھی میں بات کرنا چاہوں گا، انہوں نے بھی جو ہے بیڑا اٹھا لیا ہے اور وہ بھی اب جہانگیر ترین کے جہاز میں بیٹھنے کے لیے تیار ہیں۔ رات کو جو عشائیہ تھا اس میں جہانگیر ترین نے کافی سابق وزیر اعظم کے حوالے سے گلے شکوے کیے، اپنی دوستی کے جو کارنامے تھے وہ بھی انہوں نے ان ساتھیوں کو گنوائے۔ ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی گلہ کیا کہ جو سابق وزیر اعظم تھے ان کو وزیر اعظم بنانے میں جہانگیر ترین یعنی ان کا بہت بڑا ہاتھ تھا، اس کے باوجود وہ ان کے دوست یا دوستی نہ نبھا سکے۔ یہی وجہ ہے کہ جہانگیر ترین نے کل گزشتہ رات جو ہے بہت زیادہ گلے کیے۔ ساتھ ساتھ انہوں نے یہ ذکر بھی کیا کہ علیم خان کو انہی کی حکومت میں 100 دن جیل میں رکھا گیا۔ جب سابق وزیر اعظم بنے تو اس کے بعد ان کا جہانگیر ترین کے ساتھ رویہ بھی انتہائی منفی ہو چکا تھا۔ اس وقت کی جو سیاسی صورتحال ہے وہ انتہائی عجیب سی دکھائی دے رہی ہے۔ لگتا ایسے ہے کہ جیسے کے پی کے میں پرویز خٹک ایک پریشر گروپ بنا رہے ہیں، اس طرح پنجاب میں بھی یہ پریشر گروپ فواد چودھری میں بھی بنا رہے ہیں، اور اس کا ہم نے رزلٹ دیکھ لیا کہ وہ جہانگیر ترین کے سامنے بیٹھ چکے ہیں۔ کیا اب آنے والے دنوں میں پرویز خٹک بھی جہانگیر ترین کے ساتھ بیٹھیں گے؟ کیونکہ شاہ محمود قریشی تو کسی صورت جہانگیر ترین کے جہاز میں نہیں بیٹھیں گے، اور نہ بیٹھنے کے لیے پہلے کبھی تیار تھے۔ ہم بخوبی جانتے ہیں اور آپ ناظرین بھی جانتے ہیں کہ شاہ محمود قریشی اور جہانگیر ترین کی آپس میں پہلے دن سے نہ بن سکی، کیونکہ وہ پہلے پیپلز پارٹی کا جب حصہ تھے دونوں، اس وقت سے بھی ان کی نہیں بنتی تھی۔ تو یہی وجہ ہے کہ اب دیکھنا یہ ہے کہ ادھر ایک جانب تو پرویز خٹک اپنا پریشر گروپ بنا رہے ہیں، تو دوسری طرف فواد چودھری نے بھی اپنا پریشر گروپ بنا رکھا ہے، لیکن فوری طور پر انہوں نے جہانگیر ترین کے ساتھ بھی بیٹھنے کے لیے وہ تیار ہو چکے ہیں۔ اب آئندہ کچھ روز میں مزید یہ جو پریشر گروپس بن رہے ہیں پی ٹی آئی کو چھوڑنے کے بعد، اب یہ جا کر کیا واقعی جہانگیر ترین کے ساتھ بیٹھنے کے لیے تیار ہوں گے؟ اگر یہ اتنی بڑی قوت اکٹھے بیٹھ کر آگے سیاسی عمل تیار کرتی ہے تو یقیناً مسلم لیگ نون، پیپلز پارٹی، جمعیت علماء اسلام، ان کے لیے آنے والے انتخابات میں جو جنرل انتخابات منعقد ہونے جا رہے ہیں اس میں یقیناً یہ پارٹی ضرور ٹف ٹائم دے گی۔